पाकिस्तान में हालिया सैलाब से सबसे ज़्यादा नुकसान सिंध में हुआ है। सिंध में तबाह हाल मकानों की तादाद 15 लाख से ज़ायद है और लाइफ स्टॉक की तबाही का तखमीना $4 अरब लगाया गया है। इसमें भी सिंध सबसे ज़्यादा मुतासर है, जबकि सैलाब से जिस शोबे को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है यानी कि ज़राअत, उसमें भी सिंध में सबसे ज़्यादा तबाही आई है। सूबे में 65% जो कपास की फसल है वो तबाह हो चुकी है और अब सिंध के जो लोग सैलाबी रेले से बच गए हैं वो फिर बीमारियों के रेले में हैं। दूसरी जाने फिर कराची की अगर हम बात करें तो स्ट्रीट क्राइम्स जो है वो करने वाले वो फिर से बेकाबू हो गए हैं। अगस्त के महीने में 8000 वारदातें हुई हैं और सिंध हुकूमत स्ट्रीट क्राइम्स को रोकने के लिए क्या कर रही है, सैलाब ज़दगान की मदद के लिए सिंध हुकूमत ने क्या प्रोग्राम शुरू किया है, इस हवाले से हम बात करेंगे। रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शर्मिला फारूकी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शर्मिला साहिबा बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। अब सबसे पहले तो अगर हम सैलाब की ही बात कर लें कि आपने भी मुख्तलिफ जगहों पर सैलाब की सूरत हाल देखी, वहाँ जाकर आपने दौरा भी किया, इमदाद कर रही हैं आप। इमदाद भी आप कर रही हैं। सूरत हाल जो ओवरऑल है वो इस वक्त कहाँ तक पहुँच चुकी है और सिंध हुकूमत की जो इमदाद की जो एक प्रोग्राम है वो कहाँ तक पहुँचा है, क्या उसके तहत हो रहा है? देखिए, जहाँ तक सिंध हुकूमत का ताल्लुक है तो सिंध हुकूमत की जानिब से जो प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उसकी जानिब से मुख्तलिफ अजला में टेंट्स की फरहमी की गई है। उसके अलावा मस्कीटो नेट्स की फरहमी की गई है। मुख्तलिफ अजला के अंदर राशन की फरहमी की जा रही है। इसी तरीके से बाकी जो ज़रूरियात की चीज़ें हैं, मेडिकल कैंप्स लगाए गए हैं, मोबाइल यूनिट्स हैं मेडिकल कैंप्स की। टीम्स ऑफ डॉक्टर्स जो है मुख्तलिफ अजला को विजिट कर रहे हैं, ख़ास तौर पे बच्चे और ख़वातीन को। ये तमाम कोशिशें हैं, लेकिन अगेन आई विल से कि द कैलामिटी इज सो मैग्नानिमस। उसका मैग्नीट्यूड इतना बड़ा है कि कोई भी सूबाई हुकूमत या कोई भी फेडरल गवर्नमेंट, पूरा मुल्क मिलके भी इस तबाही को जो है वो अपने तय खुद आप संभाल नहीं सकता। और इसीलिए आपके सामने हमने अपील भी करी, इंटरनेशनल अपील भी की है। मुखैर हजरात हैं, NGOs हैं, सैलानी है, JDC है, दावत इस्लामी है, मुख्तलिफ NGOs हैं जो उस पर काम कर रहे हैं। मुखैर हजरात खुद आगे बढ़ के काम कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो टीम्स बना के वॉलंटियर्स जो है वो हमारी हेल्प कर रहे हैं। सो इट्स अ कंसर्टेड एफर्ट आई वुड से। और बिल्कुल सही है। कोई एक शख्स, एक हुकूमत या कोई एक इदारा इसको नहीं संभाल सकता। हाँ, उनके बस की नहीं बात। बिल्कुल। अच्छा, अब इसमें एक और कंसर्न जो है लोगों का, इंस्टीट्यूशन है, आर्मी है, बहुत से ऐसे इजला हैं जहाँ पर अभी तक रसाई इज ओनली थ्रू वोट। और बहुत से ऐसे इजला बलूचिस्तान के अंदर भी हैं जहाँ पर आप हेलीकॉप्टर से नीचे खाना दे रहे हैं जी। तो इस वक्त पानी जो है वो हर जगह खड़ा है। हाँ, ज़मीनी रास्ते मुनक़ता हुए हुए हैं। कल एक और बड़ी अजीब सी खबर आई सामने और मीडिया चैनल्स पर वो रिपोर्ट भी हुई है, सोशल मीडिया पर भी उस पर बड़ा अजीब सा एक तशवीश थी लोगों में कि जो लोग फंड्स डोनेट कर रहे हैं हुकूमतों को, चाहे वो कोई भी वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमतें हों। शाज़िया मरी साहिबा ने कहा कि उस फंड पे हैकर्स का हमला हुआ है। तो इससे क्या मुराद थी उनकी, और हैकर्स का हमला किस नौइयत का था? क्या उन्होंने कोई फंड्स इधर उधर ट्रांसफ़र करने की कोशिश की या कोई फंड्स इधर उधर ट्रांसफ़र कर दिए? ये क्या मामला था? अब शिफा, आई रियली डोंट नो अबाउट दिस न्यूज़। मैंने मेरी नज़र से नहीं गुजरी है। आई थिंक शाज़िया वुड बी इन अ बेटर पोजीशन टू रिप्लाई टू दिस। लेकिन मैं ये आपको ज़रूर बता दूं कि मोस्टली हम लोगों से इन कैश एंड काइंड अगर हम इमदाद मांग भी रहे हैं तो बहुत जगह हम इन काइंड भी मांग रहे हैं। जैसे बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो हमें मस्कीटो रिपेलेंट्स दे सकते हैं, तो हम उनसे कैश नहीं मांग रहे, वी आस्किंग इन काइंड। इसके अलावा बीच में आपको पता है बहुत सारा ये एक मुहिम भी चली थी कि ख़वातीन हैं उनकी कुछ ख़ास ज़रूरियात होती हैं और उन ख़ास ज़रूरियात के हवाले से तो लोगों ने हमारी बड़ी मदद की है। इसमें यहाँ पर मैं आपको ज़रूर बताऊँ कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने एक प्रोग्राम शुरू किया था लेडी हेल्थ वर्कर्स का। वो ख़ास तौर पे इस वक्त हमारे लिए बहुत बड़ी मदद का बाइस बनी है। बिल्कुल। और मैं आपको एक बात बताऊं कि यहाँ पर जाहिर बात है कुछ ऐसे भी अनासर होते हैं जो क्या मुझे कहना चाहिए, फायदा उठाने की कोशिश करते हैं इंसान की मिजरी से। हाँ, अब आप देखिए, मैं बताऊं, टेंट की कीमत होती थी नॉर्मली 4-4.5 हज़ार रुपए, 18,000 रुपए तक पहुँच गई है। तो हमारे यहाँ तो कुछ ऐसे भी अनासर होते हैं ना जो मौका नहीं छोड़ते कि हर चीज़ के अंदर कमा लो। डिजास्टर है, कैलामिटी है, मौत है, तो उसमें भी कमा लें। तकलीफ होती है दूसरों को देख के, लेकिन बहरहाल
اس سے گزارا کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, لیکن ابھی بھی ہمیں بہت مدد کی ضرورت ہے. اس کے آڈٹ کا کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کا اعتراض یہ بھی ہے کہ سندھ حکومت کے پاس جو پیسہ جاتا ہے اس کا پھر پتہ نہیں لگتا, اور ابھی بھی ظاہر ہے انٹرنیشنلی جو امداد آ رہی ہے وہ بہت زیادہ بڑی امداد ہے, تو اس کی بات ہے, پرسیپشن کی بات ہے. بالکل, تو کیونکہ وہ پرسیپشن جو ہے وہ ظاہر ہے وہ خراب ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آڈٹ میکینزمز اور اس کا جو کام ہے وہ زیادہ بہتر ہونا چاہیے تاکہ وہ پرسیپشن کلیئر ہو جائے. بالکل تھرڈ پارٹی آڈٹ ہوگا اور ہمیشہ ہوتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پرسیپشن کون خراب کرتا ہے؟ جو آپ کی اپوزنگ پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ ہوتے ہیں وہ پرسیپشن خراب کرتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے؟ کچھ شہر, وہ کہتے ہیں نا کچھ شہر کے لوگ بھی ظالم, کچھ سانو بھی مرندہ شوق, تو دونوں معاملات ہوتے ہیں, اور پھر کچھ میڈیا بھی ہوتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہاں پر نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ اگر عوام کا. بالکل, ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے, کیونکہ پاکستان کو میں اس دن ایک دیکھ رہی تھی, ایک جماعت کی, اپوزیشن کی جماعت کی ایم این اے تھی جو بیٹھ کے کہہ رہی تھی کہ نو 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 ایڈ شوڈ ناٹ بی گیون ٹو پاکستان بیکاز دیر سو مچ کرپشن. ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑا, وہ تو اپنے گھر میں ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے یہ بات کہہ دی نا انہوں نے, لیکن جو لوگ اس وقت سڑک پہ ہیں جن کے بچے ان کو تو افیکٹ ہوگا. بالکل, تو ظاہری بات ہے ان کو افیکٹ ہوگا, لیکن آل دا مور ریزن کہ آڈٹس جو ہیں ہمارے بہتر ہوں. بالکل, تاکہ کسی کو اعتراض کرنے کا موقع ہی نہ ملے. اپوزیشن تو اعتراض کرتی ہی رہتی ہے, مطلب اس کو تو چھوڑ ہی دیں. نتھنگ از ہڈن, ہمیشہ آڈٹ ہوتا ہے, ہمیشہ ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے. میرا خیال ہے گورنمنٹ کا تو ایک ایک پیسہ جب کہیں خرچ ہوتا ہے تو اس کا آڈٹ ہوتا ہے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹس میں بھی بہت ساری چیزیں ایسی آتی ہیں کہ جس کا پتہ ہی نہیں چلتا. آبجیکشن ضرور ہوتی ہیں کہ جی فلاں کاغذ نہیں پرووائڈ کیا گیا یا فلاں اپروول نہیں پرووائڈ کی گئی, وہ ضرور ہوتی ہیں چیزیں, لیکن اس کے اندر irregularities ہوتی ہے. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ جی پیسہ کھا گیا یا پیسہ کہیں چلا گیا. تو اس میں بڑا فرق ہوتا ہے, اور لوگوں کو یہ سمجھانے کی بھی ضرورت ہے کہ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دا ٹو. بات یہ کہ اس وقت ہمارا فوکس کیا ہونا چاہیے. اگر آپ کو ہم پہ اعتبار نہیں ہے, چلیں بالفرض آپ کو حکومت پہ اعتبار نہیں ہے, آپ کو سندھ گورنمنٹ پہ اعتبار نہیں, آپ خود سامان خریدتے ہیں, جائیں لوگوں کو پہنچائیں. اچھا, ہولڈرز کا کیا کر رہے ہیں آپ لوگ جو ذخیرہ اندوز ہیں, جو فائدہ اٹھا رہے ہیں اب اس سچویشن میں کہ بھئی آٹا آ رہا ہے, چینی آ رہی ہے, یا جو بھی آ رہا ہے امداد, وہ رکھ کے بیٹھ گئے ہیں, ان کا کیا کر رہے ہیں؟ ابھی کچھ عرصے پہلے ہم نے گولیوں کا سنا تھا. نہیں, وہ جو کچھ بوریوں کا آپ نے سنا تھا وہ میں آپ کو بتا دوں. گولیاں پیناڈول کی گولیاں اور ٹیبلٹ, تو پیناڈول کی ٹیبلٹ. او مائی گاڈ. دیکھیے انفارچونیٹلی پھر دیکھیں نا, پھر گورنمنٹ ایکشن میں آتی ہے, قانون حرکت میں آتا ہے, پھر چھاپا بھی پڑا, پھر نکلی بھی ملینز آف پیناڈول. یہی تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایسے موقعوں پہ, ایسے مصیبت کے موقع کے اوپر کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کا ایمان ہی بالکل اٹھ جاتا ہے, بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے, ضمیر مر چکا ہوتا ہے, پھر وہ پیسے کمانے کی کوشش کرتے ہیں. تو پھر وہ ان کا حساب کتاب تو میں سمجھتی ہوں ڈائریکٹ اللہ سے ہی ہوگا. باقی حکومت تو آن دا گراؤنڈ پھر یہ ہے کہ وہ چھاپے مارتی ہے, پھر ریکور کرتی ہے. تو یہ بڑی انفارچونیٹلی, بیکاز پیناڈول اس وقت سب سے زیادہ ضروری ادویات کے اندر بہت ضروری ہے, کیونکہ بخار, کھانسی, ان تمام چیزوں میں فرسٹ لائن آف ڈیفینس از یو نو پیناڈول. لٹکائیں جی, جو لوگ اس طرح کی ہورڈنگ کرتے ہیں 2-3 لٹکیں گے پھر صحیح ہوں گے, باقی سارے لوگ اسی طریقے سے ہوتا ہے ساری دنیا میں. ہر چیز کانفسکیٹ کر لینی چاہیے. بالکل, اکاؤنٹ سیز کریں. فائنلی کراچی کے حالات آپ زیادہ بہتر جانتی ہیں, کراچی کے میں کیا صورتحال ہے. اسٹریٹ کرائمز بے قابو ہیں. کراچی کے ایڈمنسٹریٹر, کراچی کی پولیس آئی جی تو کہتے ہیں یہ کراچی والوں کا اپنا قصور ہے, تو بس پھر سارا قصور کراچی والوں کا اپنا ہی ہے, تو پھر خود ہی کچھ نہ کچھ کر لیں گے. پلیس کر کیا رہی ہے؟ کوئی کراچی کے لیے کچھ پلان ہے؟ اسٹیٹمنٹ سنا, when I heard the statement تو مجھے بھی بڑا غصہ آیا. میں نے کہا what does he mean by saying this? ہمارا کیا قصور, ہم نے کیا قصور کیا ہے؟ وہ اپنی ڈیوٹی نبھائیں, ان کا کام ہے ڈیوٹی نبھانا. کہ جب میں نے پورا ان کا پھر وہ ان کی پوری پریس کانفرنس جب سنی تو اس ایک کانٹیکسٹ میں تھا. دیکھیے what he was trying to say کہ اوور آل جو کرائم کا ریٹ ہے وہ کم ہوا ہے. اب اس میں کیا کرائم آ جاتا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا, ویسٹ اور شفا کو بھی یاد ہوگا کہ کراچی میں ایک وقت تھا کہ 17-18 ٹارگٹ کلنگز ڈیلی کے حساب سے ہوتی تھی. گن رہے ہوتے تھے لوگ, 18 ہو گئی, 19 ہو گئی, 16 ہو گئی. پھر اغوا برائے توان ہوتے تھے, بھتہ خوری, بوری بند لاشیں. ایک وہ وقت بھی ہم نے دیکھا ہے. صبح گھر سے نکلتے تھے تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہم واپس گھر پہنچیں گے بھی کہ نہیں, یا بوری میں پہنچیں گے. الحمدللہ وہ وقت گزر گیا, وہ اب ایشوز نہیں. لیکن اب بھی روزانہ کے مطلب یہ واقعات آ رہے ہیں. مطلب اگست میں اگر 8000 واقعات ہوئے ہیں اسٹریٹ کرائمز کے, تو ٹو مچ. موبائل او یس آئی وڈ سے دیٹ موبائل سنیچنگ, چوری چکاری, ڈکیتی, یہ چیزیں بڑھ گئی ہیں because of the overall economic condition. Again, Karachi is a huge city of 3.5 crore لوگ یہاں پر ہیں. پولیس فورس کہاں کون سے گلی محلوں میں جائے, اٹس ناٹ ہیومنلی پاسبل. کسی بھی میٹروپولس میں اب دنیا میں آپ دیکھیں, بڑے بڑے شہروں میں, آپ لندن کو دیکھ لیں,
न्यू यॉर्क को देख लें, वहाँ पर भी क्राइम्स होते हैं, इतने नहीं होते, लेकिन अगेन उनकी तो दे हैव स्कॉटलैंड यार्ड, दे हैव सो मेनी थिंग्स। हमारे यहाँ पे सिंध पुलिस कैमरे भी तो होते हैं ना, मतलब सेफ सिटी वाला क्यों नहीं हम करते? देखिए, अब हमारे यहाँ कोशिश तो हम करते हैं, हर साल जो हमारे यहाँ बजट होता है, थर्ड लार्जेस्ट बजट चंक ऑफ द बजट गोज टू सिक्योरिटी होम डिपार्टमेंट, और हर साल उसमें बेहतरी आती है, रैपिड रिस्पांस फोर्स भी है, SSU बनाई है, सब चीज़ मौजूद है। अगेन आप एक अगर ओवरऑल इकोनॉमिक कंडीशन तो देखें, लोगों की नौकरियां चली गई हैं, तो बेरोजगारी, ये इन्फ्लेशन आप देखिए, लुक एट फूड इन्फ्लेशन 27%, मतलब लोग ये मतलब हाँ सही बात है, होगा इसकी, वो घर कैसे चलाएंगे? मतलब ये तो नहीं कह सकते ना कि जिसकी जॉब चलेगी वो चोरी करने निकल गया है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जिसकी जॉब निकल गई चोरी करने चला गया, लेकिन यस, दिस इज वन ऑफ द रीजन, पॉवर्टी इज वन ऑफ द रीजन दैट यू रिजॉर्ट टू क्राइम। लेकिन इसका मतलब मैं डिफेंड नहीं कर रही हूँ पुलिस फोर्स को कि जी वो अपना काम नहीं करे, दे आर ट्राइंग द बेस्ट। लेट मी टेल यू, कोई हुकूमत, कोई पुलिस फोर्स नहीं चाहेगी कि उसके ऊपर इल्जाम आए कि जी आप नाकाम हो गए, आपने टाइम कंट्रोल करने में आप नाकाम हो गए, यू फेल्ड। नोबडी वांट्स टू हियर दिस, एवरीबडी इज ट्राइंग टू डू देयर बेस्ट। देखिए, इस वक्त जो होम डिपार्टमेंट है वो डायरेक्टली वजीर आला सिंध उसको संभालते हैं, और वजह इसीलिए बिकॉज उनकी वन ऑफ द प्रायोरिटीज यही है, और इंशाल्लाह इसमें बेहतरी जरूर आएगी। इट्स अ चैलेंजिंग डिफिकल्ट फेज विच वी हैव टू, मैं समझती हूँ कि मुझे भी आजकल घर से बाहर जाने में थोड़ी सी घबराहट होती है कि यार मैं बिल्कुल पहन के ना जाऊँ, मतलब नहीं, अल्लाह ताला आपकी भी हिफाजत करे और बाकी भी जो हमारे कराची के शहरी हैं उनको भी अपने अमान में रखे। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे शर्मिला फारूकी साहिबा, नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा, और क्राइम पर और सैलाब के हवाले से जो एफर्ट्स हैं सिंध हुकूमत की उस पर बात हो रही थी।